बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको अपने चैनल अवर फैतुल इस्लाम खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के ज़माने के बारे में आपको बताएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्बू लहब की बांदी हज़रत सोइबा का दूध नोश फरमाया, फिर अपनी वालिदा माजिदा हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दूध से सैराब होते रहे। फिर हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपको अपने साथ ले गईं और अपने कबीले में रख कर आपको दूध पिलाती रहीं और उन्हीं के पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूध पीने का ज़माना गुजरा। शुरफाए अरब की आदत थी कि वो अपने बच्चों को दूध पिलाने के लिए गिरदो नवा देहातों में भेज देते। देहात की साफ सुथरी आबो हवा में बच्चों की तंदुरुस्ती और जिस्मानी सेहत भी अच्छी हो जाती और वो खालिस और वसी अरबी जबान सीख जाते, क्योंकि शहर की जबान बाहर के आदमियों के मेल झोल से खालिस और फसी बलिग जबान नहीं रहा करती। हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा का बयान है, मैं बनी साद की औरतों के हमरा दूध पीने वाले बच्चों की तलाश में मक्का को चली। उस साल अरब में बहुत सख्त कहत पड़ा हुआ था। मेरी गोद में एक बच्चा था, मगर फिक्र फाका की वजह से मेरी छातियों में इतना दूध नहीं था कि वो बच्चा दूध पी लेता। रात भर वो बच्चा भूख से तड़पता और रोता बिलबिलाता और हम सब उसकी दिलजोई और दिलदारी के लिए तमाम रात बैठ कर गुजारते। एक ऊँटनी भी हमारे पास थी, मगर उसको भी दूध ना था। मक्का मुकर्रमा के सफर में मैं जिस खच्चर पर सवार थी वो भी इस कदर लागर था कि काफिले वालों के साथ चल ना सकता था। मेरे हमराई भी उससे तंग आ चुके थे। बड़ी मुश्किलों से ये सफर तय हुआ। जब ये काफिला मक्का मुकर्रमा पहुंचा तो जो औरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखती और ये सुनती कि ये यतीम है तो कोई औरत आपको लेने के लिए तैयार न थी, क्योंकि बच्चे की यतीम होने की वजह से ज्यादा इनाम इकराम मिलने की उम्मीद न थी। उधर हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा की किस्मत का सितारा सुरैया से ज्यादा बुलंद और चांद से ज्यादा रोशन था। उनके दूध की कमी उनके लिए रहमत की जाती का बाइस बन गई, क्योंकि दूध को कम देखकर किसी ने भी आपको अपना बच्चा देना गवारा ना किया। हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने शौहर हारिस बिन अब्दुल अजीज से कहा, ये तो अच्छा मालूम नहीं होता कि मैं खाली हाथ वापस चली जाऊं। इससे तो बेहतर ये है कि मैं इस यतीम बच्चे को ले लूं। शौहर ने उसको मंजूर कर लिया और हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा उस दुर्र यतीम को लेकर आईं, जिससे सिर्फ हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत आमना रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर में नहीं, बल्कि कायनात आलम के मशरिक व मगरिब में उजाला होने वाला था। ये खुदा बंदे कदस का फजल अजीम था कि हजरत हलीमा रजी अल्लाह ताला अन्हा की सोई हुई किस्मत बेदार हो गई और सरवर कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी आगोश में आ गए। अपने खेमे में लाकर जब दूध पिलाने बैठी तो बाराने रहमत की तरह बरकात नबवत का ज़हूर शुरू हो गया। खुदा की शान देखिए, हजरत हलीमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के मुबारक पस्तान में इस कदर दूध उतरा कि रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी और उनके रज़ाई भाई ने भी खूब शिकम सैर होकर दूध पिया और दोनों आराम से सो गए। उधर ऊँटनी को देखा तो उसके थन भी दूध से भर गए थे। हजरत हलीमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के शौहर ने उसका दूध दोहा और मियाँ बीवी दोनों ने खूब सैर होकर दूध पिया और दोनों शिकम सैर होकर रात भर सुख और चैन की नींद सो गए। हजरत हलीमा रजी अल्लाह ताला अन्हा का शौहर हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बरकतें देखकर हैरान रह गया और कहने लगा, ए हलीमा, तुम बड़ा मुबारक बच्चा लाई हो। हजरत हलीमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, वाकई मुझे भी यही उम्मीद है कि ये बच्चा निहायत बाबरकत बच्चा है और खुदा की रहमत बनकर हमको मिला है, और मुझे यही तवक्का है कि अब हमारा घर खैर बरकत से भर जाएगा। हजरत हलीमा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, उसके बाद हम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में लेकर मक्का मुकर्रमा से अपने गांव की तरफ रवाना हो गए तो मेरा वही खच्चर अब इस कदर तेज चलने लगा कि किसी की सवारी उसके गिर्द को नहीं पहुंचती। काफिले की औरतें हैरान होकर मुझसे कहने लगी,
اے حلیمہ، کیا یہ وہی خچر ہے جس پر تم سوار ہو کر آئی تھی، یا کوئی دوسرا تیز رفتار خچر تم نے خرید لیا ہے؟ الغرض ہم اپنے گھر پہنچے، وہاں سخت قحط پڑا ہوا تھا، تمام جانوروں کے تھنوں میں دودھ خشک ہو چکا تھا، لیکن میرے گھر میں قدم رکھتے ہی میری بکریوں کے دودھ تھن سے بھر گئے۔ اب روزانہ میری بکریاں جب چراگاہ سے واپس آتی تو ان کے تھن دودھ سے بھرے ہوتے، حالانکہ پوری بستی میں اور کسی کو اپنے جانوروں کا ایک قطرہ دودھ نہیں ملتا تھا۔ میرے قبیلے والوں نے اپنے چرواہوں سے کہا، تم لوگ بھی اپنے جانوروں کو اسی جگہ چراؤ جہاں پر حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے جانور چرتے ہیں۔ چنانچہ سب لوگ اسی چراگاہ میں اپنے مویشی چرانے لگے جہاں بکریاں چرتی تھیں، مگر یہاں تو چراگاہ اور جنگل کا کوئی عمل دخل نہیں تھا۔ یہ تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے برکات نبوت کا فیض تھا، جس کو میں اور میرے شوہر کے سوا میری قوم کا کوئی بھی شخص نہیں سمجھ سکتا تھا۔ الغرض اسی طرح ہر دم ہر قدم پر ہم برابر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں کا مشاہدہ کرتے رہے، یہاں تک کہ 2 سال پورے ہو گئے اور میں نے آپ کا دودھ چھڑا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تندرستی اور نشو و نما کا حال دوسرے بچوں سے اتنا اچھا تھا کہ 2 سال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوب اچھے بڑے معلوم ہونے لگے۔ ہم دستور کے مطابق رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی والدہ کے پاس لائے اور انہوں نے حسب توفیق ہم کو انعام و اکرام سے نوازا۔ گو قاعدے کے مطابق اب ہمیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس رکھنے کا کوئی حق نہیں تھا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات نبوت کی وجہ سے ایک لمحے کے لیے بھی ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی گوارا نہیں سمجھتے تھے۔ عجیب اتفاق تھا کہ اس سال مکہ مکرمہ میں وبا پھیلی ہوئی تھی، چنانچہ ہم نے اسی وبائی بیماری کا بہانہ بنا کر بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کو رضامند کر لیا، اور ہم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس اپنے گھر لائے، اور پھر ہمارا مکان رحمتوں اور برکتوں کی کان بن گیا، اور آپ ہمارے پاس نہایت خوش و خرم ہو کر رہنے لگے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بڑے ہو گئے تو گھر سے باہر نکلتے اور دوسرے لڑکوں کو کھیلتے ہوئے دیکھتے، مگر خود ہمیشہ ہر قسم کے کھیل کود سے علیحدہ رہتے۔ ایک روز مجھ سے کہنے لگے، اماں جان، میرے دوسرے بہن بھائی نظر نہیں آتے، یہ لوگ ہمیشہ صبح کو اٹھ کر کہاں چلے جاتے ہیں؟ میں نے کہا، بیٹا، یہ لوگ بکریاں چرانے چلے جاتے ہیں۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا، مادر مہربان، آپ مجھے بھی میرے بھائی بہنوں کے ساتھ بھیجا کیجیے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصرار سے مجبور ہو کر آپ کو حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے بچوں کے ساتھ چراگاہ جانے کی اجازت دے دی، اور آپ روزانہ جہاں حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بکریاں چرتی وہاں تشریف لے جاتے، اور بکریاں چراگاہوں میں لے جا کر ان کی دیکھ بھال کرنا، جو تمام انبیاء کرام علیہ السلام اور رسولوں کی سنت ہے۔ آپ نے اپنے عمل سے بچپن میں ہی اپنی خصلت نبوت کا اظہار فرما دیا۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو مزید ایسی اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔